बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाज़िर खिदमत हैं और मैं आपका मेज़बान गौहर रसूल। न्यूज़ 18 उर्दू की एक ख़ास पेशकश है ताकि आपको आपकी परेशानियों और मुसीबतों का हल बता सकें दुआओं के ज़रिए। दुआ एक अजीब नेमत और अनमोल तोहफ़ा है। इस दुनिया में कोई भी इंसान किसी भी हाल में दुआ से मुस्तगनी नहीं हो सकता। दुआ अल्लाह ताला की इबादत है। अल्लाह ताला के दरबार आलिया में सबसे बाइज़्ज़त तोहफ़ा दुआ है। दुआ से बढ़कर अल्लाह ताला की यहाँ कोई चीज़ बाइज़्ज़त नहीं है। नाज़रीन, बराह रास्त प्रोग्राम है। फ़ोन नंबरात आपकी टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं और आप फ़ोन के ज़रिए अपनी परेशानियों का जिक्र करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। आज हमारी रहनुमाई के लिए हैदराबाद के स्टूडियो से मौजूद है मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब, जो नायब शेखुल अकायद हैं जामिया निज़ामिया हैदराबाद। आज प्रोग्राम की शुरुआत एक कॉलर से करते हैं। देखें लाइन पे कौन मौजूद हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं ये लोग से बात कर रही हूँ। जी फरमाइए मोहतरमा। मेरा दो मसले है। ये क्या है, जो टेंशन आ रहा है, सिर में तो कोई सी बीमारी आती है, छोटी मोटी, पेट में दर्द तो कोई सी बात लगी जिन सारी। आप अपना मोहतरमा अपना मसला, एक तो पेंशन वाला मसला है कि पेंशन नहीं आ रहा है। हाँ, टेंशन बीमारी सर दर्द तो आती है। अच्छा, टेंशन, मैंने पेंशन सुना, ठीक है। टेंशन और छोटी मोटी परेशानियां होती है, उनके लिए आपको और एक मसला है। अच्छा, मेरे हस्बैंड है ना, ऐसा दवाई पीते ऐसा मारते हैं। ऐसा मैं अमीना घर को आ गई तो मैं छोड़ दूँ या नहीं तो वेट करूँ? मैं अमीना घर। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आपको जरूर जवाब देंगे। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको मौलाना साहब, ये जो मोहतरमा का मसला है, इनके बारे में क्या फरमाएंगे आप? जी शुक्रिया। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। बहन साहिबा को जो उन्होंने बताया कि टेंशन होती है, छोटी मोटी बीमारियां आती रहती हैं, उसके लिए वो सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतों को सुबह शाम एक मरतबा पढ़ती रहें। और जो उनके शौहर मारते हैं और शराब नोशी करते हैं और ये अपने मैके आ चुकी हैं और वापस जाना है न जाना, इस सिलसिले में ये पूछ रही हैं, तो हमारा आपके लिए मशवरा ये है कि आप ससुराल के घर चली जाइए, अपने शौहर के पास जाइए, लेकिन उससे पहले शौहर को किसी तरीक़े से उनके रिश्तेदारों में उनके सरपरस्तों को बुलवा कर या जो भी उनके निगहबान हैं, देखभाल उनकी करने वाले हैं, उनसे कुछ गुफ्तगू की जाए। आपके ख़ानदान के बड़े लोग उनके ख़ानदान के बड़े लोगों से कुछ गुफ्तगू करें, आपके बुज़ुर्ग उनके बुज़ुर्गों से कुछ गुफ्तगू करें, उनको समझाएं, उन पर दबाव डालें इस बात का कि बच्चे को इस तरह की कोई हरकत न करने के लिए कहें। इस तरह आप समझाएं। साथ साथ आप ये वजीफ़ा भी पढ़ते रहें, या शाफ़ी या वदूदु या सलाम, या वदूदु या सलाम, या वदूदु या सलाम। इस तरह आप, इसकी कोई तादाद मुकर्रर नहीं है, हस्बे सहूलत उठते बैठते चलते फिरते आप जब भी आपको याद आता है आप ये पढ़ लिया करें। जी, प्रोग्राम में एक और कॉलर को शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? हम मैसूर से बोल रहे हैं। सूरह नूर पढ़ते हैं ना, वो किस लिए पढ़ते हैं? और सर के अंदर मार लग गया तो कौन सा वजीफा पढ़ना है? दूसरा मसला क्या था आपका? सर के अंदर मार लग गया तो कौन सा वजीफा पढ़ना है? और बुखार के लिए, फीवर के लिए। जी मौलाना साहब। दूसरा सवाल क्या बताया उन्होंने? उनके सर पे गालिबन चोट लगी है और दर्द भी होता है, उसके लिए क्या वजीफा पढ़ा जाए और सूरह नूर किस लिए पढ़ा जाता है? जी जी, सूरह नूर में बहुत सारी आयात मुबारका हैं और मुख्तलिफ़ अग़राज़ के लिए उसको पढ़ा जाता है। आप किस गर्ज़ के लिए पढ़ना चाहती हैं वो अगर सवाल करती हैं तो उसका जवाब दिया जाएगा।
اور سر میں جو تکلیف ہے اس کے لیے آپ اللہم عافنی فی رأسی وعافنی فی بدنی پڑھتی رہیے. اللہم عافنی فی رأسی وعافنی فی بدنی. اس کو پڑھتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی درد سر جو آپ کو لاحق ہے وہ دور ہو جائے گا. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ہمیں امید ہے کہ آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. کون صاحب ہے, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیں. جی میں کرناٹک سے بات کر رہی ہوں. فرمائیے محترمہ. میرے دو سوال ہیں. ایک کہ میرا شوہر کا کاروبار نہیں چل رہا ہے. جی جی وہ ہے. اور دوسرا ہے کہ میرا بیٹے شادی کے لیے نہیں مان رہے. میں منانے کے لیے کیا وظیفہ کروں؟ مولانا سے پوچھیے ذرا. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. مولانا صاحب آپ کو جواب دے رہے ہیں. بچے کی شادی کے لیے آپ خود بھی پڑھیں اور اگر بچہ پڑھتا ہے تو بچے کو بھی پڑھنے کے لیے کہیں رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. یہ آیت کریمہ بچے کی شادی کے لیے خود بھی پڑھیں اور بچے کو بھی پڑھنے کے لیے کہیں. طاقت میں 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اور بچے آپ کے شوہر کا جو کاروبار نہیں چل رہا ہے اس کے لیے یا رزاقو یا وہابو یا رزاقو یا وہابو اس کو صبح و شام حسب سہولت جب بھی آپ کو یاد آتا ہے اس کو پڑھتے رہیں. انشاءاللہ تعالی اس کے ذریعے رزق کے دروازے کھلیں گے اور رزق میں برکت ہوگی. ضرور. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. کون صاحب ہے, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں علی گڑھ سے بول رہی ہوں. جی فرمائیے. جی میرا نام نسیم ہے. میں علی گڑھ سے بول رہی ہوں. جی فرمائیے. کوئی اور ہے لائن پر تو بیٹے؟ نہیں, آپ کی بات پروگرام دعا اور دوا میں ہو رہی ہے. فرمائیے محترمہ. جی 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 میرا ایک سوال ہے. جی وہ یہ ہے کہ اگر کسی کا پیسہ ہمارے پاس ہے. ہاں جی ہاں جی میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. اگر کسی کا پیسہ آپ کے پاس ہے تو اور اس کے وہ فوت ہو گیا انسان, اس کا انتقال ہو گیا ہے جی تو اس کو کیا کریں اس کے لیے؟ ٹھیک ہے. اور اس شخص کا وہ امانت ہے یا قرض ہے یہ پوچھیے. یہ امانت ہے. انہوں نے آپ کو قرض کے طور پہ دیا تھا کہ امانت کے طور پہ رکھنے کو دیا تھا؟ نہیں, میں نے اس سے کسی نے اس سے ادھار لے لیا اور وہ فوت ہو گیا. اس کا کوئی رشتہ دار بھی نہیں ہے تو کیا ہے اس کے لیے؟ ٹھیک ہے. اور دوسرا مسئلہ بھی آپ کا شاید؟ جی ہاں, دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے بیٹے کا کسی بھی کام میں دل نہیں لگتا. ٹھیک ہے. جی مولانا صاحب. جی بچے کا جو کام میں دل نہیں لگتا ہے اس کے لیے وہ بہن صاحبہ بچے کو یہ پڑھنے کے لیے کہیں کہ وہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتوں کا ورد رکھے اور نمازوں کی پابندی بچے کو کروائے. نماز کی پابندی, نماز ایک ایسی چیز ہے جو وقت کے ساتھ مربوط ہے اور وقت کے نظام کے ساتھ وابستہ ہے, جس کی وجہ سے آدمی کام کرنے کا عادی ہوتا ہے, کیونکہ نماز روزانہ ہے اور روزانہ 5 مرتبہ ہے. ٹائم پر پڑھنا پڑتا ہے, دیر اس میں نہیں ہو سکتی. نماز کا اگر کوئی شخص عادی ہو جاتا ہے تو وہ کام بھی کر سکتا ہے. ساتھ ساتھ سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کو بھی پڑھنے کے لیے بچے کو بتائیں. اور دوسری بات بہن صاحبہ نے جو پوچھی ہے کہ کسی سے قرض لیے تھے اور پھر ان کو واپس کرنا تھا اور وہ فوت ہو گئے, تو اس سلسلے میں شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کا پیسہ لینا تھا, کسی کے کو قرض دیا ہوا تھا اور اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے ورثہ کی وہ جائیداد بن جائے گی, طریقہ بن جاتا ہے. اور اگر اس کے ماں باپ موجود نہ ہو دنیا میں یا اولاد نہ ہو تو بھائی بہن کو دیا جائے گا, اور بھائی بہن بھی موجود نہ ہو تو ننیالی رشتہ دار میں دیکھا جائے گا. ددیالی رشتہ دار اگر ہیں تو ددیالی رشتہ دار اس کے حقدار ہوتے ہیں, اور اگر ددیالی رشتہ دار نہ ہو تو ننیالی رشتہ دار. اگر کسی بھی طریقے سے کوئی رشتہ دار نہیں مل رہے ہیں تو پھر ایسی صورت میں اسلامی حکومت اگر ہو تو بیت المال میں اس کو جمع کرایا جاتا ہے. اور یہاں پر ہندوستان جیسے ممالک میں چونکہ اسلامی حکومت نہیں ہوتی ہے, اس لیے یہاں پر کسی بھی مسلمانوں کی کسی تنظیم میں یا
किसी इस्लामी मदरसे में इसको जमा करा दिया जाए। प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका एक बार फिर से खैर मकदम। ये बराह रास्त प्रोग्राम है। फ़ोन नंबरात आपके टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं 18004192 और 9989974324। फ़ोन के ज़रिए आप अपनी परेशानियों का जिक्र कर सकते हैं और मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब से आप रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। प्रोग्राम में एक और कॉलर को शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं वेस्ट बंगाल से गुलाम मोइनुद्दीन बात कर रहा हूँ। गुलाम मोइनुद्दीन साहब फरमाएं। मुफ्ती साहब से ये कहना है कि मैं 2 बार जो है एग्जाम क्वालिफाई कर चुका हूँ, ठीक है जी, लेकिन मेरा जो है ना अपॉइंटमेंट नहीं आ रहा है, इंटरव्यू नहीं हो रहा है। काफी साल से परेशान हूँ, लगभग 20 साल से कम दर्द से जुड़ा हुआ हूँ जी। तो मुफ्ती साहब को उपाय बताएं, कोई वजीफा। बिल्कुल मुफ्ती साहब सुन रहे हैं आपको, मुफ्ती साहब आपको जरूर जवाब देंगे। जी मुफ्ती साहब। जी भाई साहब ये दुआ पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह का फजल करम होगा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न वासिआ व अमलन मुतक़ब्बला व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न वासिआ व अमलन मुतक़ब्बला व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दा। ये दुआ ताक अदद में 3 मरतबा या 5 मरतबा सुबह शाम पढ़ते रहें, अल्लाह का फजल करम ज़रूर शामिल हाल रहेगा। ज़रूर। आपको बता दें कि ये प्रोग्राम YouTube पे भी दस्तयाब होता है। आप टाइप करें दुआ और दवा न्यूज़ 18 उर्दू, आपको ये सारे एपिसोड्स YouTube पे मिल जाएंगे। आप इत्मीनान से घर पे बैठ के दुआएं सुन के याद कर सकते हैं। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं गौर से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए जनाब। जी मेरे को 8 साल हो चुके हैं, बच्चे नहीं है मेरे को। अच्छा। मेरी बीबी को। जी 8। जी बिल्कुल, आपका मसला समझ गए हम। मौलाना साहब आपको जवाब देंगे। जी मौलाना साहब क्या फरमाएंगे आप? साहिब औलाद होने के लिए आप वो दुआ करें जो दुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने लिए की थी, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन। इसको रोज़ाना 21 मरतबा आप पढ़ें। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये दुआ फरमाई तो उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बेटा अता फरमाया, औलाद अता फरमाई, जबकि आपकी उम्र काफ़ी ज़्यादा थी। लिहाजा ये दुआ बड़ी मकबूल है, चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है और अल्लाह ताला ने इस दुआ को कुरान करीम में बयान फरमाया। इसके साथ साथ रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, इसका भी आप विर्द रखें। दोनों दुआओं को मिलाकर आप पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला का फजल करम होगा। और अगर कोई तिब्बी प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टरों से रुजू करके वो तिब्बी प्रॉब्लम भी मालूम कर ले सकते हैं, वाक़यतन है या नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि हो, लेकिन मालूम करके इत्मीनान भी हासिल किया जा सकता है। गुलाम मोइनुद्दीन साहब कॉल करने के लिए बहुत शुक्रिया। हमें उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब है, कहाँ से बात कर रही हैं? हम अहमदनगर महाराष्ट्र। जी फरमाइए मोहतरमा। हमारी ना अम्मी का खुद का घर नहीं हो रहा है, जो भाड़े से रहते हैं ना, तो उन्होंने भी उनको खाली करने के लिए बताया है। जी जी मौलाना साहब क्या फरमाएंगे इनके बारे में? रिहायशी घर के हुसूल के लिए कोशिश जिद्दोजहद भी करते रहें, साथ साथ कुरान करीम की आयत करीमा का ये हिस्सा अपना विर्द बना लें। वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना। इसको सुबह शाम 21 मरतबा पढ़ती रहें और जो कोशिश है वो कोशिश भी जारी रखें। ज़रूर। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं दिल्ली से बोल रही हूँ, सलमा। जी फरमाएं। मुझे पूछना यह है कि तो सुबह की नमाज अगर क़ज़ा हो गई तो उसे कल सुबह में ही पढ़ेंगे या दिन में किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं? जी मौलाना साहब।
نماز جب قضا ہو جاتی ہے تو اس سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جو شخص نماز سے بھول کر سو جائے، نماز سے غفلت کر کے سو جائے یا نماز کو بھول جائے، تو اس کو جب وہ نیند سے بیدار ہو یا جب اس کو نماز یاد آ جائے اسی وقت اس کو نماز پڑھ لینی چاہیے، قضا کر لینی چاہیے۔ اب جو نماز قضا ہوئی ہے اس سلسلے میں اس حدیث پاک کی روشنی میں فقہاء اکرام نے مسئلہ یہ بیان فرمایا ہے کہ نماز کو قضا نماز کو پڑھنے کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، صرف 3 اوقات ہیں، ان سے بچنا ہے۔ عین سورج نکلنے کا وقت، عین سورج سر پہ ہونے کا وقت جس کو زوال کہتے ہیں، اور عین سورج غروب ہونے کے وقت۔ ان 3 اوقات کے علاوہ کسی بھی وقت قضا نماز کو پڑھا جا سکتا ہے، لیکن کوشش کریں اس بات کی کہ جلد سے جلد پڑھ لیں۔ جیسا کہ آپ نے پوچھا کہ صبح میں پڑھنا ہے، صبح میں ہی پڑھنا ضروری نہیں ہے، لیکن جلد سے جلد پڑھنا چاہیے، اور اگر صبح میں نہیں پڑھ پاتے تو دوپہر میں پڑھ لیں، دوپہر میں نہیں پڑھ پاتے شام میں پڑھ لیں، لیکن جلد از جلد قضا کی ذمہ داری کو پورا کر لینا چاہیے۔ کال کرنے کے لیے بہت شکریہ، ہمیں امید ہے آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ ویسے تو ہمارے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو آپ کی پریشانیوں مصیبتوں کا حل بتا دیں دعاؤں کے ذریعے۔ باقی جو مسائل ہوتے ہیں شرعی مسائل، ان کے لیے ہمارے دیگر پروگرام ہیں ہماری چینل پہ، ان پہ آپ کال کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ آپ نے فون کیا اس کے لیے بھی بہت بہت شکریہ، اور لازمی ہے کہ ہم آپ کو جواب دے دیں۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم، کون؟ وعلیکم السلام، چندوسی سے بول رہی ہوں میں نفرین۔ فرمائیے۔ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مجھے جو ہے بلڈ پریشر ہو جاتا ہے دوسرے چوتھے دن، جی، اور پھر اس کے بعد میں یہ ہے ایک سوال اور ہے میرا کہ میں نے میرے بیٹے کا نام محمد حسین ہے جی، محمد حسین کے پیٹھ پہ میں نے دیکھا ہے خواب میں کہ وہ اللہ کا کلام لکھ رہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا نام لکھ رہا ہے، اور وہ پہچان میں نہیں آ رہا ہے۔ اچھا، ہاں، اور میرا یہ بلڈ پریشر بہت ہو جاتا ہے۔ جی بالکل بالکل، مولانا صاحب سن رہے ہیں آپ کو، مولانا صاحب آپ کو جواب دے دیں گے۔ بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے کے لیے قرآن کریم کی اس آیت کریمہ کو پڑھیں، کل شیء عندہ بمقدار، کل شیء عندہ بمقدار۔ اس کو روزانہ 11 مرتبہ صبح و شام پڑھتی رہیں۔ اور آپ نے جو خواب میں دیکھا ہے یہ بہت اچھی بات ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک لکھتے ہوئے دیکھا ہے، تو آپ درود شریف کو پابندی سے پڑھتی رہیں۔ کوئی وظیفہ آپ درود شریف کے سلسلے میں مقرر کر لیں، روزانہ 100 مرتبہ، روزانہ 1 تسبیح، یا جیسے بھی آپ کو سہولت ہے مقرر کر لیں، اس کو اپنے وظائف میں شامل کر لیں، پابندی سے اس کو پڑھتی رہیں۔ جی، ایک اور کالر، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم مہاراشٹر سے بات کر رہے ہیں۔ فرمائیے۔ ہاں، ہمارے گھر کا کام نہیں ہو رہا ہے، بہت دن سے کام گھر کا نہیں ہو رہا ہے ہمارے۔ جی، کام نہیں ہو پا رہا آپ سے؟ ہاں ہاں ہاں۔ جی مولانا صاحب کیا فرمائیں گے؟ اس کے لیے آپ یا کافی المہمات پڑھیں، یا کافی المہمات، یا کافی المہمات۔ اس طرح آپ روزانہ 51 مرتبہ ورد رکھیں۔ کافی المہمات کا مطلب ہوتا ہے کہ کاموں کو پورا کرنے والا۔ تو اللہ تعالیٰ کو اس طرح پکاریں گے، اے بڑے بڑے کاموں کو انجام دینے والے خدا۔ اس طرح آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکاریں گے تو ضرور اللہ تعالیٰ کی رحمت معجزن ہوگی اور آپ کا کام بنے گا۔ شرط یہی ہے کہ آپ کے اندر یقین کی کیفیت ہو، اور یقین کی کیفیت کے ساتھ استقامت کے ساتھ آپ پڑھتے رہیں۔ بالکل، ایک اور کالر کو شامل کریں۔ السلام علیکم۔ ہلو ہلو ہلو، السلام علیکم جناب، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام، ہم باغ کوٹ سے لوکا پور سے بات کر رہے ہیں۔ جی فرمائیے۔ یہ ہمیں 12 سال سے گھر کی کرایہ نہیں ہے۔ ہاں، 12 سال سے ایسے چل رہا ہے، گھر کی روزی روٹی تو صحیح سلامت سے ہے جی، کیا ہے گھر کا ایک یہ نہیں ہو رہا ہے ہمارے لیے کچھ تو ٹھیک ہے۔ 12 سال سے پریشان ہے، روزی روٹی ٹھیک ہے لیکن گھر نہیں ہو پا رہا ہے۔ ٹھیک ہے جناب، آپ کو آپ کے سوال کا جواب ہم کل انشاءاللہ ضرور دیں گے۔ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ مفتی صاحب آج کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ اس پروگرام میں شامل ہوتے ہیں۔ کل صبح انشاءاللہ آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔